9 बजे सुबह को खुदा यीशु मसीह को मसलूब किया गया, और उसके बाद 12 बजे के करीब हम पढ़ते हैं। फिर जब दोपहर हुई तो तमाम मुल्क में अंधेरा छा गया, और दोपहर से लेकर तीसरे पहर तक छाया रहा। फिर तीसरे पहर के करीब यीशु ने बड़ी आवाज से चिल्लाकर कहा, एली एली लमा शबक्तनी, यानी इलोही इलोही लमा शबक्तनी, जिसका तर्जुमा है, ए मेरे खुदा तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। یہ ایک سپر نیچرل ڈارکنس تھی۔ یہ حیرت انگیز واقعہ اس وقت روح پذیر ہوتا ہے جبکہ سورج کی روشنی اپنے ایکسٹریم پہ ہوتی ہے۔ جب عام طور پر سورج اپنی آب و تاب کے ساتھ چمکتا ہے تقریباً دوپہر کے 12 بجے، تو اس وقت یہ ڈارکنس ہوگی۔ یعنی کہ یہ کوئی ایسی بات نہیں ایک بائبل بلیور اور مسیحی کے لیے کہ ایسے واقعات جو پاسٹ میں بھی ہو چکے اور یہ فیوچر میں بھی ہوں گے، جس نے دن کو رات میں تبدیل کر دیا، یہ روشنی پیدا کی، جس نے روشنی کو بنایا وہ کچھ بھی کر سکتا ہے، اس کے ہاتھ میں سارا اختیار ہے۔ جب ہم یہ یقین رکھتے ہیں کہ خدا نے کہا روشنی ہو جائے تو روشنی، خدا جو کہتا ہے وہ ہو سکتا ہے، تو وہ سب کچھ کر سکتا ہے۔ اس واقعے سے پہلے بھی جب یشوع کی کتاب میں ہم اس کا ذکر کرتے ہیں، اور پھر سلاطین کی کتاب میں جب خدا نے سورج کو پیچھے لٹا دیا، اور خروج 10 باب میں آپ کو یاد ہوگا جب مصریوں پر آفتیں آئیں تو پھر وہاں پر بھی ہم ایک تاریکی دیکھتے ہیں، اور پھر ہم اعمال 2 باب 20 میں پطرس کو جوئیل نبی کا ذکر کرتے ہوئے آنے والی تاریکی کی باتوں کے بارے میں پڑھتے ہیں۔ ہم پڑھتے ہیں کہ جب خدا میں یسوع مسیح آئے گا تو آسمان اور زمین اور ستارے اور سورج چاند پر کیا واقعات اثر ہوں گے۔ پھر ہم آخری کتاب جو مکاشفہ کی کتاب ہے وہاں پر بھی لکھا ہے کہ سورج تاریک اور چاند خون ہو جائے۔ یہ باتیں نہ صرف کلام مقدس میں ملتی ہیں، یہودیوں کی تاریخ میں ملتی ہیں، بلکہ اس کے بارے میں ریسرچ بتاتی ہے۔ یہ ہسٹری میں رقم ہے، رومیوں کی ہسٹری میں یہ ہمیں بات ملتی ہے کہ اس وقت پورے ملک میں اندھیرا چھا گیا، بلکہ یہ وہاں ہی نہیں جہاں پر یہ واقعہ ہو رہا تھا، بلکہ تمام دنیا میں جہاں جہاں روشنی تھی اس وقت تاریکی پھیل گئی۔ تو یہاں پر یہ تاریکی ہم اسپرچل طور پر بھی دیکھتے ہیں کہ خدا جو عدل کا خدا ہے، جس کے بارے میں ہم پڑھتے ہیں کہ خدا کی آنکھ
इतनी पाक है वो गुनाह को देख नहीं सकती। तो जब यीशु पर वो गुनाहों का बोझ था, ना सिर्फ मेरे और आपके बल्कि जहान के गुनाहों का बोझ था, तो फिर उस तरीकी डार्कनेस के अंदर वो गुनाह छुपा दिया गया कि वो खुदा गुनाह को देख नहीं सकता। जैसे जब आदम और हवा के गुनाह का वाकया हुआ तो क्या हुआ कि आदम और हवा ने क्या किया, अपने आप को उस गुनाह की वजह से छुपाया। तो अजीजों, खुदा ने जब उस जुल्म को देखा जो बेशक दुनिया में होता है, लेकिन जब उसने अपने पाक बेटे पर ये जुल्म और बर्बरियत को देखा, उस लानतान को देखा, उस अजियत को देखा, एक गुनाह था और एक बर्बरियत उसके जख्मों से बहता हुआ और उस जिस्म की कमजोरी की हालत को उसने छुपा दिया, उस मौत के खौफनाक मंजर को छुपा दिया, जिससे हम खुदा का तरस भी देखते हैं। ये खुदा की तरफ से भी एक तरह से ऐसी बात थी कि खुदा भी इससे खुश नहीं था, दुखी था। अजीजों, एक और बात, जब ये सारा कुछ हो रहा था, इस बात को बड़े गौर से सुनो, जब ये कुर्बानी हो रही थी, ये उस वक्त उस कुर्बानी का एक्सट्रीम या पॉइंट कह सकते थे, जब वो इस जहां के गुनाह उठाए खुदा को अपनी कुर्बानी पेश कर रहा था, हमारे गुनाहों के लिए फिदिया बना, हमारा कुफारा बना हुआ था। तो उस वक्त क्या हुआ एक्चुअली कि फसा का ये दौर था, तो हैकल में भी कुर्बानियां होती थी। तो ये एग्जैक्टली वो टाइम था जब वो क्या करना शुरू करते हैं, काहिन बर्रों की, बछड़ों की, बकरों की कुर्बानियां देना शुरू करते हैं। तो क्या देखते हैं कि अंधेरा छा गया, डार्कनेस इतनी तारीकी थी कि कोई हिल नहीं सकता, जैसी तारीकी हम खरूज की किताब में पढ़ते हैं, ठीक डार्कनेस। तो असल में क्या किया खुदा ने, जो बकरों बछड़ों की कुर्बानियां सालों से चली आ रही थी, सदियों से चली आ रही थी, उनको स्टॉप कर दिया, उनको रोक दिया, और वो जो उत्तम कुर्बानी, जो अजीम कुफारा हो रहा था, जब वो हो रहा था, तो बाकी बकरों बछड़ों की कुर्बानियां थी, क्या हुआ, वो महदूद हो गई, वो बंद हो गई, ताकि वो कुर्बानी पूरी हो सके। क्योंकि डार्कनेस जब होगी, तारीकी होगी, तो तारीकी में क्या कर सकते हैं, बच्चों पर छुरियां तो नहीं चला सकते बकरों पर, बल्कि वो अपने आप को ही जख्मी कर देते। तो ये भी एक बात थी कि वो कुर्बानी हो रही थी कि जिसका अक्स था वो सारी कुर्बानियां जो यहूदी इतने 100 सालों से करते आए थे। तो ये उस बात की भी तकमील थी जो खुदा ने इब्राहिम को की थी कि उस पहाड़ पर मुहैया किया, खुदा खुद अपने लिए बर्रा मुहैया करेगा। तो यहाँ पर खुदा का अजीम बर्रा जो जहान के गुनाह उठा ली जाता, उसकी कुर्बानी थी। तो दूसरी सब कुर्बानियां रोक दी गई, स्टॉप कर दी गई, ताकि वो पूरी कुर्बानी खुदा के हुजूर पेश की जाए। तो गजब का प्याला उस पर ढेला जा रहा था, उस पर खुदा का गजब था। तो यीशु ने खुदा के गजब को बर्दाश्त किया, उसने हर फर्द के लिए मौत का मजा चखा। ये आपके और मेरे गुनाह की जिनकी सजा मिल रही है, क्योंकि मसीह बेगुनाह था। अब कभी कभी लोग कहते हैं खुदा ने ये क्यों कहा, ऐ खुदा, ऐ मेरे खुदा, तूने मुझे पूछा। अब जब कि खुदा के गजब का प्याला ढेला जा चुका, तो सजा के खत्म होने का वक्त है, और मौत से ये सजा खत्म हो जाएगी, उसकी जिंदगी का इख्तिताम होने वाला। तो आज 40 में वो जोर से चिल्लाया। अब गौर से बात सुनी कि यहाँ जब जोर से चलाने की बात आती है, तो इसका मतलब है कि वो होशो हवास में शख्स है, और उसके बदन में अभी वो कुव्वत है, इतने घंटों से वो बेपनाह कर्ब की हालत में मुब्तला है, इस दर्द की हालत, लेकिन रूहानी तौर पर गुनाह के लिए खुदा की सजा को बर्दाश्त कर रहा था। तमाम नस्ल इंसानी का गुनाह का बोझ उसके ऊपर लाद दिया गया, तो वो खुदा को पुकारता, एली एली लमा शबक्तनी, ऐ मेरे खुदा, ऐ मेरे खुदा, तूने मुझे। यानी कि अब वो काम जिसके लिए इस दुनिया में आया था, मैंने ये काम पूरा कर दिया। खुदावंद तू कहाँ है, तू मुझे क्यों इस दर्द से नहीं कर। ये असल में ज़बूर 22 के अल्फाज को वो दोहराते हैं, जो पहले से पेशन गोई हो चुके थे कि मसीह जो सलीब पर होगा तो वो ये अल्फाज दोहराएगा। तो वो उसकी भी तकमील थी। और जब मैं ये मंजर देखता हूँ, जिस्मानी तौर पर उसके हाथों पाँव में खील झुके हुए, सलीब पर लटका हुआ इंसान बमुश्किल से सांस भी ले पाता है, उसके अंदर ऑक्सीजन की कमी हो जाती है, और उसके पट्टे जो है वो हिल भी नहीं सकते, सर पर कांटों का ताज है, और खून सर से बहता आंखों में जा रहा है, सारे चेहरे पर वो प्यास से जिसका मुंह खुश्क है। और उस हालत में जब आप हिल भी ना सकते हैं, लोग ताने मार रहे हैं, बुरा भला कह रहे हैं, उनके मुंह से जुबानों से जहर उगल रहा,
میرے لیے یہ سب کچھ سہا۔ اگر آپ سوچیں کہ اگر آپ کو وہ اذیت دی جا رہی ہے وہ آپ وہاں پر ہوتے تو کیا حال، تو ہم کتنے مبارک لوگ۔ صرف یہ تکلیف نہیں تھی، اس تکلیف کے بعد جو اینڈ تھا وہ جہنم کا، لیکن خدا نے نہ صرف ہمیں اس اذیت ناک تکلیف سے، پین سے بچایا، بلکہ ہمیں ہمیشہ کی جلنے والی آگ سے بچا دیا۔ عزیزو، اس منظر کو یاد رکھیں، یہ وہ لمحہ تھا جس کے لیے باغ گتسمنی میں اس کا پسینہ خون کی بوندیں بہہ کر نکلتا تھا۔ کیا یہ منظر، یہ جدائی کو وہ سوچ رہا تھا، یہ جدائی تھی یسوع کے ذہن کہ جو جدائی اس وقت ہوئی، جس وقت وہ تاریکی چھا گئی، تو اس جدائی کو تصور کر کے یسوع نہ کہ صرف وہ گناہ کو اٹھانے کے لیے آیا تھا، لیکن اس گناہ کی وجہ سے جو باپ اور بیٹے کے درمیان وہ وقتی، میں اس کے بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتا، وہ لمحاتی تھی، سیکنڈ کی تھی یا وہ کتنی تھی، وہ چاہے پتہ نہیں کتنے لمحوں کی تھی یا کیا وقت تھا، خدا جانتا ہے اس سارے اسپرچل رحم کو۔ ہماری نظر میں وہ خدا یسوع مسیح 9 بجے سے لے کر 3 بجے تک صلیب پر لٹکے رہے، اذیت تھی، لیکن جب وہ خاص لمحہ آتا ہے جب وہ کہتا ہے میرے خدا اے میرے خدا، تو وہ لمحہ تھا جب خدا کے ساتھ اس کی جدائی، کیونکہ کلام ہمیں بتاتا ہے خدا گناہ کو دیکھ نہیں سکتا، تو اس وقت وہ بوجھ تھا، اس لیے خدا نے وہ تاریکی کر دی، وہ اس پر نظر نہیں کرنا چاہتا، اس کے لیے بھی وہ لمحہ میں سمجھتا ہوں کہ وہ بہت بھاری ہے۔ ہم عام طور پہ پڑھتے ہیں نا، جب انسان کی بدی کی وجہ سے خدا کا دل محلول ہوا، وہ دکھی ہوا، تو جب اس کا اپنا بیٹا جو بے گناہ تھا، اور میرے اور آپ کے بلکہ جہان کے گناہ اٹھائیے اس وقت، تو اس وقت اس کا دل کیا ہوگا ایک باپ کا۔ تو عزیزو، یس، اس وقت وہ رفاقت میں وہ بریک آئی، لیکن وہ جدائی آئی، لیکن وہ اپنی ذات میں اس وقت بھی خدا تھا، اس کی خدائی میں کوئی فرق نہیں آیا، خدا ہمیشہ خدا رہتا ہے، لیکن اس رفاقت میں جو تھی جدائی کا لمحہ آیا، یسایہ 53 باب کی 10 آیت میں ہم پڑھتے ہیں کہ خداوند کو پسند آیا اسے کچھ نہیں، اس نے اس کی جان کو غمگین کی، کہ خدا کی مرضی، وہ اس کی مرضی میں کیا تھی کہ وہ آگے بھی ہم پڑھتے ہیں کہ وہ جانتا تھا کہ اپنی جان کا دکھ اٹھا کے وہ مسیح کو دیکھا، خدا ان کی مرضی پوری ہوتی۔